आकाशवाणी का श्रीनगर स्टेशन है। अब आप सैयद मुबशिर रफाई से खबरें सुनिए। पहले बुलेटिन की हेडलाइंस। भारत और नमीबिया ने ताउन के नए शोबों का जायजा लेते हुए इक्तिसादी शराकत को मजबूत करने के लिए 4 मफाहमतनामों पर किए दस्तखत। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने SKICC श्रीनगर को MICE टूरिज्म के एक हरदिल अजीज मरकज के तौर मंजर आम पर लाने की दी हिदायत। सेहत के शोबे में बुनियादी ढांचे और अमले की कमी को पूरा करने के लिए जम्मू कश्मीर सरकार कोशां, वज़ीर सेहत सकीना यतू। और गर्म तरीन अय्याम के बाद कुदरत मेहरबान, जम्मू कश्मीर में हुई बारिशें, सालाना अमरनाथ जी यात्रा खुश उसलूबी के साथ जारी। अब इन और दीगर खबरों की तफसील। भारत और नमीबिया ने ताउन के नए शोबों का जायजा लेते हुए इक्तिसादी ताउन को मजीद गहरा करने के लिए 4 मफाहमतनामों पर दस्तखत किए हैं। इनमें एक मफाहमतनामा नमीबिया में एक एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट मरकज के क़याम से मुतलिक है। दोनों ममालिक ने सेहत और दवासाजी के शोबे में मफाहमतनामे तय किए हैं। इससे पहले वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और नमीबिया के सदर नितंबू नांदी दैत्यावाह के माबेन मुल्क की राजधानी विंडहोक में वफ्द के सतह की बातचीत हुई। नरेंद्र मोदी नमीबिया की पार्लियामेंट से भी खिताब कर रहे हैं और उन्हें नमीबिया के आला तरीन शहरी आज़ाद से भी नवाजा जा रहा है। आकाशवाणी के नुमाइंदे ने खबर दी है कि ये वज़ीर आज़म का नमीबिया का पहला दौरा है। विंडहोक के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर नरेंद्र मोदी का गार्ड ऑफ ऑनर के साथ पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने SKICC श्रीनगर को मीटिंग्स, इंसेंटिव्स, कॉन्फ्रेंसेस एंड एग्जीबिशंस MICE टूरिज्म की एक मरकज के तौर पेश करने पर जोर दिया है। उन्होंने SKICC के हुक्काम से कहा है कि वो इस मकसद के लिए मार्केटिंग के नए तरीकों को बरोई कार लाकर कॉरपोरेट इदारों और निजी तंजीमों को इस सहूलत के बारे में आगाह करें, क्योंकि बकौल उनके SKICC में साल भर मुख्तलिफ सरगर्मियों का मरकज बना रहने की सलाहियत मौजूद है। उमर अब्दुल्ला आज SKICC श्रीनगर और JK टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मीटिंगों में बोल रहे थे। वज़ीर आला ने JKTDC के असासों को भी अवाम और सयाहों के लिए अयां करने की ज़रूरत उजागर की, ताकि मेहमान क़याम के लिए कॉरपोरेशन के होटलों और कमरों का इंतखाब करें। उन्होंने एक JKTDC एप्लीकेशन तैयार करने के लिए भी कहा, ताकि इसकी खिदमात तक रसाई आसान बन सके। मीटिंग में वज़ीर आला के मुशीर नासिर असलमानी, चीफ सेक्रेटरी अटल डुलू, वज़ीर आला के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी धीरज गुप्ता और SKICC व JKTDC के मैनेजिंग डायरेक्टर्स के अलावा दीगर अफसर भी मौजूद थे। सेहत व तिबी तालीम की वज़ीर सकीना यतू ने आज गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामुल्ला का दौरा करके इदारे के कामकाज और वहां दस्तियाब बुनियादी ढांचे और तिब्बी निगहदाश्त की सहूलियात का तफसीली जायजा लिया। इस दौरान मीडिया नुमाइंदों के साथ बात करते हुए वज़ीर मौसूफ़ा ने कहा कि जम्मू कश्मीर में तिब्बी निगहदाश्त के सेक्टर में बुनियादी ढांचे और अमले की कमी को दूर करने के लिए उमर अब्दुल्ला की ज़ेर क़यादत सरकार ज़बरदस्त कोशां है। ताहम उनका कहना था कि ये काम रातों रात नहीं हो सकता है। डॉक्टर्स की कमी ये तो हमें विरासत में मिला है, क्योंकि एक साल में आप एक्सपेक्ट करेंगे जहाँ 6 साल में डॉक्टर नहीं है, जहाँ 6 साल में आपका मेडिकल असिस्टेंट नहीं है, जहाँ 10 साल में आपकी बिल्डिंग नहीं है, वो 1 या 8 महीने में ठीक नहीं हो सकता है। लेकिन मैं समझती हूँ कि उमर अब्दुल्ला साहब की सरबराही में जो सरकार बनी है, उस सरकार ने शुरू से ही यही कोशिश की है, चाहे हेल्थ सेक्टर हो, एजुकेशन सेक्टर हो या बाकी डिपार्टमेंट्स हो, उन डिपार्टमेंट्स में सुधार आ सके। इस दौरान वज़ीर मौसूफ़ा ने ओल्ड टाउन बारामुल्ला के मोहल्ला जलाल साहब में आग से मुतासरा 25 कुंबों में 13 लाख रुपये के इमदादी चेक तकसीम किए। वज़ीर तालीम ने बुनियार में गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज की जदीद तरीन सहूलियात से लैस नई इमारत का भी इफ्तिताह किया। सालाना श्री अमरनाथ जी यात्रा आज बारिश के बावजूद दोनों रिवायती रास्तों नुनवन और बालतल से जारी रही। आज शाम 5 बजे तक मजीद 15,447 यात्रियों ने गुफा पर हाजिरी दी और इस तरह यात्रा के पहले 7 दिनों में दर्शन करने वाले यात्रियों की कुल तादाद 1,25,000 से ज्यादा हो गई है। इस दौरान जम्मू के भगवती नगर बेस कैंप से आज मजीद 7,579 यात्रियों का एक और काफिला वादी पहुंच गया। आज यात्रा के रास्ते वाले इलाकों में भी मतला अबर आलूद है। ऐसे में महकमे मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद ने यात्रियों को जरूरी एहतियात बरतने की सलाह दी है।
थोड़ा सा इंटरमिटेंट शावर्स रहेंगे दोनों रूट्स के अंदर। थोड़ा लैंडस्लाइड, शूटिंग स्टोन्स, ऐसे मामूली चीजें जो है रह सकती है, क्योंकि ये ट्रैक जो है पूरा हिली एरिया है। मानसून जब भी एक्टिव रहता है, जो यात्री हैं वो भी बिल्कुल एहतियात करें जब भी जाना हो, और उसके साथ साथ जो एडमिनिस्ट्रेशन का एडवाइजरी है उसको पूरी तरह पालन करें। थोड़ा सा ठंड पड़ सकता है, बालताल और पहलगाम को छोड़ के जो इंटीरियर पार्ट है यात्रा का, थोड़ा सा गर्म मलबूसात जो है अपने साथ ले लें। दरियास्ता मकामी लोग यात्रियों का वारिहाना इस्तकबाल कर रहे हैं। यात्री लोगों की मेहमान नवाजी और यात्रा इंतजामात से काफ़ी मुतमईन हैं। कई यात्रियों ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए अपने तासुरात का यूं इजहार किया। बहुत ही अच्छा लग रहा है, पहली बार आया हूँ, बहुत ही अच्छा लगा। फुल फैमिली के साथ आया हूँ और थैंक्स टू ऑल इंडियन आर्मी। सबको आना चाहिए, इधर में एक बार आना चाहिए। मैं 29वीं बार आया हूँ, 28 बार आ चुका हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है, पूरा इंतजाम है, ऐसी करने वाली बात नहीं है। आना चाहिए सभी को, घबराने की बात नहीं है। हर साल आते रहेंगे हम। बहुत अच्छा लगा हमें यहाँ के इंतजाम बहुत ही अच्छे हैं। हम श्रीनगर जम्मू से कानवाई के साथ आए हैं, किसी तरह की भी कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। बहुत अच्छा प्रशासन का इंतजाम है, कोई डर की बात नहीं है, कोई कुछ नहीं है। यहाँ के जो लोग हैं वो भी हमारी सपोर्ट में खड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं है जी। अभी तो फील अच्छी आ रही है, जब दर्शन करेंगे ना पता नहीं कितनी अच्छी फील आएगी। चाहे लाइन में लगे हैं धूप है, बट बाबा के दर्शन में इसी में मजा है। जब तक परीक्षा नहीं होगी तो मजा ही क्या यात्रा का। दरियास्ता जम्मू कश्मीर सरकार ने इस साल की यात्रा को कूड़ा करकट से 100% पाक बनाने के लिए तमाम जरूरी इंतजामात किए हैं। यात्रा के रास्तों पर किसी भी तरह के कूड़ा करकट को साफ करने के लिए एक मुतहरिक निज़ाम अमलाया जा रहा है। इस बारे में डायरेक्टर जनरल रूरल सैनिटेशन अनु मल्होत्रा ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा कि इन इक़दामात की बदौलत ये यात्रा माहौल दोस्त और देरपा बनेगी। जीरो वेस्ट पिलग्रिमेज होने का मतलब यही होता है कि जितना भी वेस्ट जनरेट हो रहा है वो वहीं पे नहीं छोड़ दिया जाए, उसको प्रॉपर प्रोसेस किया जाए। अगर उसका यूसेज कहीं हो सकता है, फॉर एग्जांपल वेट वेस्ट है, ऑर्गेनिक वेस्ट है, उसको कॉम्पोस्ट में कन्वर्ट करके तो आगे फार्म्स वगैरह में और एग्रीकल्चर में उसका यूटिलाइजेशन हो। जो भी हमारा वेस्ट निकल रहा है उसको वंडर में हम कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं और वो कैसे सस्टेनेबिलिटी की तरफ ले जा सकते हैं यात्रा को भी और निकले हुए वेस्ट को भी, ताकि वो लोगों को तंग ना करे, एनवायरनमेंट को यूज ना करे, बट लोगों को फायदा पहुंचाने के काम आए। इस दौरान विशेष पाल महाजन ने आज गांदरबल जिले में श्री अमरनाथ जी यात्रा के रास्ते का तफसीली दौरा करके वहां ट्रांसपोर्ट सहूलियात और मुख्तलिफ एजेंसियों के माबेन तालमेल का जायजा लिया। ट्रांसपोर्ट कमिश्नर विशेष पाल महाजन ने दुमेल में बालतल बेस कैंप का मुआयना करके मुत्तलकीन के साथ एक मीटिंग की। अमले, अवामी शिकायात और पेंशन के मरकजी वज़ीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि अवामी शिकायात का इजाला ज़िंदगी में आसानी पैदा करने का एक आला होना चाहिए। अवामी शिकायात के मुवस्सर इजाले से मुतल्लिक़ कौमी वर्कशॉप से खिताब करते हुए डॉक्टर सिंह ने कहा कि सरकार को चाहिए कि वो शिकायात को पॉलिसियों और इंतज़ामी ज़वाबित में नक़ाइस की निशानदही करने का एक मौका समझे। ज़री पैदावार और देही तरक्की महकमों के वज़ीर जावेद अहमद डार ने आज सिविल सेक्रेटरीट श्रीनगर में मुतल्लक़ अफसरों की एक मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर में बारिश पर इन्हिसार करने वाले इलाकों में आबपाशी की सहूलियात का जायज़ा लिया। उन्होंने आबपाशी की सहूलियात में जहां दरकार हो बेहतरी लाने की ज़रूरत उजागर की। जंगलात व माहौलियात के वज़ीर जावेद अहमद राना ने आज बेमिना में डिपार्टमेंट ऑफ इकोलॉजी, एनवायरनमेंट एंड रिमोट सेंसिंग के हेडक्वार्टर्स में तामीर नौशुदा ऑफिसर्स ब्लॉक का इफ्तिताह किया। वज़ीर मौसूफ ने GIS लैब का मुआयना करते हुए जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ और बेहतर निज़ाम में GIS को बरोईकार लाए जाने की अहमियत उजागर की। ये खबरें आप आकाशवाणी श्रीनगर से सुन रहे हैं। खबरें आप आकाशवाणी की मोबाइल एप्लीकेशन न्यूज़ ऑन AIR और DTH पर भी समाअत कर सकते हैं। पेश हैं बाकी खबरें। प्रदेश बीजेपी की तरफ से पार्टी हेडक्वार्टर त्रिकोटा नगर जम्मू में अरकान कानून साजिया की एक अहम मीटिंग मुनक़द हुई। पार्टी के प्रदेश सदर सत शर्मा और असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ लीडर सुनील शर्मा के अलावा तंजीमी अमूर के जनरल सेक्रेटरी अशोक कोल भी मीटिंग में मौजूद थे, जिस दौरान नायब तहसीलदार की असामियों के लिए इम्तियाज़ पर मबनी ज़ुबान से मुतल्लिक़ पॉलिसी की नुक्ताचीनी की गई।
پارٹی ہیڈ کوارٹر میں ہی بوتھ لیول ایجنٹوں کی ایک اہم میٹنگ منعقد ہوئی۔ اس موقع پر متلقین پر زور دیا گیا کہ وہ بی جے پی کے بوتھ لیول ڈھانچے کو مستحکم کرنے کے لیے کام کریں۔ اس دوران باہو اسمبلی حلقے کے ایم ایل اے اور سینئر بی جے پی لیڈر وکرم رندھاوا نے پارٹی ہیڈ کوارٹر پر ایک عوامی دربار کی صدارت کی، جس دوران جموں کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں اور وفود نے عوامی نوعیت کے معاملات ابھارے۔ نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکرٹری اور ایم ایل اے خانیار علی محمد ساگر نے کہا ہے کہ عمر عبداللہ کی سربراہی والی جموں کشمیر سرکار عوامی راحت رسانی میں مصروف عمل ہے۔ وہ آج پارٹی ہیڈ کوارٹر سری نگر پر ایک خصوصی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ اس سے قبل انہوں نے خواجہ بازار نوہٹہ میں پارٹی کارکنوں کے ایک اجلاس کی صدارت کی۔ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر طارق حمید کرہ نے آج جموں صوبے کے مختلف اضلاع کے لیے پی سی سی کوآرڈینیٹرز کی ایک میٹنگ کی صدارت کی۔ میٹنگ میں پارٹی کے تنظیمی امور کا جائزہ لیے جانے کے علاوہ پارلیمنٹ کے آنے والے سیشن کے موقع پر جموں کشمیر کے ریاستی درجے کی بحالی کے لیے مستقبل کی حکمت عملی میں نئی جان ڈالنے پر غور و خوض کیا گیا۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی پی ڈی پی وسطی کشمیر کا ایک اہم اجلاس آج سری نگر میں پارٹی ہیڈ کوارٹر پر منعقد ہوا، جس کی صدارت پارٹی کے نائب صدر محمد سرتاج مدنی کی، جنہوں نے پارٹی کے تنظیمی ڈھانچے کو زمینی سطح پر مضبوط کرنے پر زور دیا۔ اجلاس میں سابق وزیر ایڈوکیٹ غلام نبی ہانجورہ، جنرل سیکرٹری محمد خورشید عالم، سابق وزیر آسیہ نقاش اور دیگر کئی پارٹی عہدیدار بھی موجود تھے۔ دہشت پسندی کی سرگرمیوں کے خلاف اپنی کارروائیوں کو جاری رکھتے ہوئے جموں کشمیر پولیس نے سوگام لولاب کوپواڑہ میں پاکستان میں مقیم حزب المجاہدین اور جماعت المجاہدین کے ایک کمانڈر کی جائیدادوں کو قرق کیا ہے۔ پولیس بیان کے مطابق یہ کارروائی پیر محلہ چندی گام میں انجام دی گئی، جہاں غلام رسول شاہ نامی اس ملیٹنٹ کی زائدس 5 کنال اراضی کو اٹیچ کیا گیا۔ حساس علاقوں میں موسمیاتی تبدیلی سے ہم آہنگ زراعت کے شعبے میں مشترکہ تحقیق اور علمی تبادلے کو فروغ دینے کی غرض سے شیر کشمیر یونیورسٹی آف ایگریکلچرل سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی کشمیر اور انٹرنیشنل کراپس ریسرچ فار دی سیمی ایرڈ ٹراپکس حیدرآباد نے ایک مفاہمت نامہ طے کیا ہے، جس پر ادارے کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر ہمانشو پاٹھک اور یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر نذیر احمد گنائی نے دستخط کیے۔ اس موقع پر ہمانشو پاٹھک نے کہا کہ یونیورسٹی کے ساتھ طے پایا یہ مفاہمت نامہ اطمینان بخش ہے، جبکہ پروفیسر نذیر احمد گنائی نے زرعی سیکٹر کے فروغ میں اس مفاہمت نامے کی اہمیت اجاگر کی۔ اس دوران یونیورسٹی کی سینئر سائنسدان اور ڈائریکٹر ایکسٹینشن پروفیسر ریحان حبیب کنٹھ نے کہا ہے کہ گرم موسمی صورتحال کے پیش نظر صبح اور شام کے اوقات میں فصلوں اور سبزیوں کی معقول آبپاشی کی جانی چاہیے۔ آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دھان کے کھیتوں میں مناسب مقدار میں کھاد کا استعمال کیا جانا چاہیے۔ دھان کے لیے ہمیں آبپاشی کرنا بہت ضروری ہے، جس سے اس کی جان بچ جائے۔ اس وقت یوریا کا ایک ڈوز ڈالنا ہوتا ہے 3.5 کلو فی کنال، وہ ڈال سکتے ہیں، مگر جہاں پانی کم بھی ہو پھر بھی وہاں تھوڑی سی ان کو لائف سیونگ اریگیشن دینی ہے، کم سے کم 1-8 انچ پانی زمین میں رہنا چاہیے۔ تو اسی طرح جو ہمارے مکی لگی ہوئی ہے، مکی میں بھی ان کو اریگیشن دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس ٹائم مکی کا جو سٹیج ہے وہ فلاورنگ کا ہے۔ اسی طرح بینز میں فلاورنگ سٹیج آ رہی ہے، تو ان میں بھی آبپاشی کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح جو ہماری سبزیاں لگی ہوئی ہیں ان میں بھی آبپاشی کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو اریگیشن کرنی ہے ان کو، یہ صبح 7 بجے تک ہی ہو جانی چاہیے اور شام کو 7 بجے کے بعد، دن میں نہیں کرنی ہے۔ نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سماج کو منشیات کی لعنت سے چھٹکارا دلانے کے لیے ملک بھر میں ہر سطح پر کوششیں جاری ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام۔ نشے سے مکتی کے لیے ڈھیر ساری کاؤنسلنگ سروسز اور ہیلپ لائنز اپلبدھ ہیں۔ ان سیواؤں کا اپیوگ کرنے کو لے کر شرمندگی محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ سے نو ٹو ڈرگس۔ جموں کشمیر میں نوجوانوں کو اس لت سے دور رکھنے کے لیے لازمی اقدامات کے بارے میں شوپیاں ضلع سے تعلق رکھنے والے ایک یونانی معالج ڈاکٹر نجم الثاقب نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا۔
نشیلی ادویات کا استعمال کر کے انسان کی زندگی برباد ہو جاتی ہے. انسان اپنی زندگی کو برباد کر کے سماج سے بھی الگ تھلگ ہو جاتا ہے. ہمیں سماج میں ایسے لوگوں کی صحیح معنوں میں تربیت کرنی چاہیے, ان کی زندگی کو بچانے کی بھرپور کوشش کرنی چاہیے اور انتظامیہ کے ساتھ صحیح معنوں میں تعاون کر کے ایسے لوگوں کو صحیح ٹریک پر لانے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ سماج میں ان کی زندگی دوبارہ اسی طرح گزر سکے جس طرح ان کی زندگی نشیلی ادویات کا استعمال کرنے سے پہلے گزر جاتی تھی. دریاسنا پولیس نے کولگام سے وسیم احمد ڈار ساکن شاداب کریوا شپیہ نامی ایک ڈرگ سمگلر کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے منشیات کی کچھ مقدار برآمد کی ہے. پولیس نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول بونیار بارامولہ میں منشیات کے خلاف ایک جانکاری پروگرام منعقد کیا. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور نائب صدر عمر عبداللہ نے مفتی اعظم جموں کشمیر مفتی ناصر الاسلام سے ان کے چاچا ڈاکٹر مفتی طاہر فاروقی کے انتقال پر دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا ہے. مرحوم متحدہ عرب امارات کے شہر شارجہ میں انتقال کر گئے. جموں کشمیر میں سخت ترین گرمی کے بعد بلاخر قدرت مہربان ہو گئی ہے اور کل سے یوٹی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں اوسط درجے کی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. اس برسات کی وجہ سے عام لوگوں نے راحت کی سانس لی ہے کیونکہ جھلستی گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے. سری نگر میں محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد نے بتایا کہ اس طرح کی موسمی صورتحال کل یعنی 10 جولائی تک جاری رہے گی. بارشیں چل رہے ہیں پورے ویلی کے اندر. جموں ڈویژن کے اندر بھی جو ابھی بارشیں شروع ہوں گی. کچھ ایک مقامات پہ انٹینس شاورز کے کارن کلاؤڈ برسٹ یا فلیش فلڈز کے بھی چانسز ہیں. بالکل تیز بارشیں یا گسٹی ونڈز چلنے کے بھی چانسز ہیں. مڈ سلائڈ لینڈ سلائڈ شوٹنگ سٹونز کے بھی چانسز ہیں. تو موسم جو ہے لگ بھگ 10 جولائی تک موسم خراب ہے. 11 اونورڈ جیسے ایکسپیکٹڈ ہے کہ موسم تھوڑا سا امپروو ہوگا تھرو آؤٹ جموں اینڈ کشمیر. جموں کے اندر بھی بارشوں کا اسپیل شروع ہوگا. آج لیٹ نائٹ اور کل مارننگ کے آس پاس بھی ہیوی شاورز کے چانسز ہیں. تو 11 اونورڈ جموں ڈویژن کے اندر بھی خاص کر ڈے ٹائم میں موسم عموماً ٹھیک رہنے کے چانس ہیں. پھر 14-15 کے آس پاس پھر سے جموں ڈویژن کے اندر مانسون ایک بار پھر ایکٹیو ہو رہا ہے. آخر میں آج کی درجہ حرارت پر ایک نظر. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 22.7 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 19.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31.4 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 25.5 ڈگری سیلسیس تھا. سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 5:28 پر اور غروب آفتاب شام 7:45 پر ہوگا. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا. خبروں کا اگلا بلیٹن آکاش سے کل صبح 7:45 پر کشمیری میں نشر ہوگا. فی الحال ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.